अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। कश्मीर को गैर मुख्ततिम एजेंडा करार देते हुए पाकिस्तान की फौज के सरबराह जनरल राहिल शरीफ ने हिंदुस्तान को इंतबादिया के मुख्तसर मुद्दती हो या तवील मुद्दती जंग की सूरत में दुश्मन को नाकाबिल बर्दाश्त नुकसान उठाना पड़ेगा। अगरचे उन्होंने अपनी तकरीर में जो गुज़िश्ता रोज़ फौजी हेडक्वार्टर्स पर की गई थी हिंदुस्तान का नाम नहीं लिया, लेकिन उनका इशारा वाज़ेह तौर पर हिंदुस्तान की तरफ था। उनका यह तबसरा हिंदुस्तानी फौज के सरबराह दलबीर सिंह के इस बयान का रद्दअमल था जिसमें उन्होंने गुज़िश्ता हफ्ते कहा था कि हिंदुस्तान की फौज तेज़ रफ्तार मुख्तसर मुद्दती जंगों के लिए तैयार है। जनरल राहिल ने कहा था कि मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि हमारे मसला अफवाज किसी भी खारिजी जारहियत की तमाम इक़साम को शिकस्त देने की भरपूर काबिलियत रखते हैं। अगर दुश्मन कोई गलत मुहिम जोई का मुर्तकिब होता है तो इसकी जसामत कुछ भी हो और इसकी मुद्दत मुख्तसर हो या तवील, इसे नाकाबिल बर्दाश्त कीमत चुकानी होगी। उन्होंने रावलपिंडी में 1965 की हिंद पाक जंग की 50वीं साल की तकमील के मौके पर रावलपिंडी में एक खुसूसी तकरीब से खिताब करते हुए यह तबसरा किया था। पाकिस्तान की मसला अफवाज भरपूर सलाहियत रखती है कि तमाम इक़साम के दाखिली और खारिजी ख़तरों से निमट सके, चाहे वो रिवायती हो या गैर रिवायती, चाहे वो सर्द आगाज़ के साथ हो या गर्म आगाज़ के साथ, हम हर सूरत हाल के लिए तैयार हैं। जनरल राहिल ने कश्मीर को तकसीम के वक्त का गैर मुख्ततिम एजेंडा करार दिया और कहा कि इसकी यकसोई अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक की जाएगी जिसने इस्तिस्वाब आमा की अपील की थी। उन्होंने इंतबा दिया कि कश्मीर को पस पस नहीं डाला जा सकता। इनके ये तबसरे सरहद पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की अफवाज के दरमियान हाल ही में खत कब्जे पर सरहद पार की फायरिंग और कशीदगी में इजाफे के पस मंजर में सामने आए हैं। आसाम का लगभग 80% हिस्सा सैलाब से घिर चुका है जिसने जुमला 27 अजला में से 20 को मुतासिर कर दिया है। 42 जानें तल्फ हुई हैं और 18 लाख अवाम मुतासिर हुए हैं। आसाम की स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने आज ये बात बताई। सैलाब की वजह से आज दिन भर में 6 अफराद की मौत हुई जबकि लगभग 1880 देहातों में 18 लाख लोग मुतासिर हुए हैं और ज़ायदा 1 लाख हेक्टेयर फसल की अराजी ज़ेर-ए-आब आ चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के बैरूनी दौरे से और इन पर भारी मसारिफ अपोजिशन की तनकीदों का मौजू बने हुए हैं। इस दौरान कानून हक मालूमात के तहत मौसूला सरकारी इत्तलात के मुताबिक मोदी के 16 बैरूनी दौरों पर 37 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। इनका सबसे सस्ता दौरा भूटान का था जिस पर 41,33,000 रुपए खर्च हुए, जबकि ऑस्ट्रेलिया का दौरा सबसे महंगा साबित हुआ जिस पर सरकारी ज़राए के मुताबिक 8 करोड़ 51 लाख रुपए खर्च हुए, जिनमें होटल में क़याम के मसारिफ 5 करोड़ 60 लाख रुपए और कारों के किरायों पर 2 करोड़ 40 लाख रुपए खर्च हुए। दौरे न्यूयॉर्क पर 6 करोड़ 13 लाख रुपए खर्च हुए, जिनमें होटल में क़याम का किराया 20,67,000 रुपए भी शामिल है। दौरे चीन पर 2 करोड़ 34 लाख के मसारिफ आयद हुए, जिनमें होटल का किराया 1 करोड़ 6 लाख रुपए और कारों के किराए पर 60,88,000 रुपए शामिल हैं। मोदी के दौरे बांग्लादेश पर 1 करोड़ 35 लाख रुपए के मसारिफ आए, जिनमें होटल का किराया 19,35,000 रुपए हैं। समात व तर्जुमात के आलात पर 28,55,000 रुपए, इंटरनेट के मसारिफ पर 13,83,000 रुपए शामिल हैं। तेलंगाना के मुसलमानों को 12% तहफुजात के लिए रोजनामा सियासत की तहरीक का आज आगाज हो गया। एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खान ने आज तहरीक के मतन और शऊर बेदारी व नुमाइंदगी में आसानी के लिए मकतूब नुमाइंदगी का नमूना जारी किया ताकि तमाम मुसलमानों की नुमाइंदगी का मकसद एक हो और किसी किस्म की कोई कानूनी रुकावट पैदा ना हो। याद रहे कि इदारे सियासत की क़यादत में जारी इस तहरीक में मुस्लिम एम्पावरमेंट मूवमेंट का इश्तराक भी शामिल है। एडिटर सियासत ने आज तहरीक के लिए इंतहाई अहमियत के हामिल मवाद को जो 2 ज़ुमरों पर मुश्तमिल किया गया है जारी कर दिया और अखबार सियासत के सफ़े नंबर 8 पर भी इस मवाद मतन को शाये किया गया ताकि मुसलमानों को तहरीक में नुमाइंदगी के लिए आसानी हो। मुसलमानों को तालीमी मैदान और रोज़गार के मौके फराहम करने में बरसों से सरगर्म सियासत ने तहफुजात के वादे में ताख़ीर और मुलाजमतों के इलामिया की इजराई पर तशवीश जाहिर की है और जमहूरी हक़ के लिए मुसलमानों में शऊर बेदार करने का फैसला किया है। हुकूमत तेलंगाना ने 1,07,000 जायदादों पर भर्ती का इरादा किया है और फिलहाल 15,000 मुलाजमतों पर तकर्रुर के लिए इलामिया जारी कर दिया गया है जिसके तहत 1,800 मुलाजमतें मुसलमानों को आनी चाहिए, लेकिन 12% के बजाय अब सिर्फ 4% के तहत 600 मुलाजमतें हासिल होंगी और 1242 मुलाजमतों का नुकसान हो रहा है। एडिटर सियासत की जानिब से जारी करदा मवाद में 2 किस्म की नुमाइंदगी के लिए रहनुमाई की गई है। एक सियासी कायदीन से की जाने वाली नुमाइंदगी का मवाद तो दूसरा सरकारी ओहदेदारों से की जाने वाली नुमाइंदगी का मवाद शामिल है। इस मवाद की इजराई का अहम मकसद मुसलमानों को 12% तहफुजात को बगैर रुकावट यकीनी बनाना
ہے، چونکہ جب ہماری نمائندگی میں ہی فرق اور اونچ نیچ رہی تو ہم اس عظیم موقع سے فائدہ اٹھانے میں ناکام رہ جائیں گے۔ اس مواد کو لے کر اپنے لیٹر ہیڈ تنظیم کمیٹی، مساجد کمیٹی، دینی و ملی اداروں کے ذمہ داروں کو چاہیے کہ وہ بھی نمائندگی کریں۔ منڈل سطح پر تحصیلدار، ڈویژن سطح پر RDO اور ضلعی سطح پر کلکٹر سے نمائندگیاں کی جانی چاہیے۔ اس کے علاوہ دوسرے مواد میں جو سیاسی قائدین سے نمائندگی کے لیے جاری کیا جا رہا ہے، اس کی مدد سے سرپنچ، منڈل پریزیڈنٹ، ضلع پریشد رکن، منڈل پریزیڈنٹ، ضلع پریشد چیئرمین، انچارج وزیر، وزراء، ارکان اسمبلی، ارکان پارلیمنٹ، وارڈ ممبر، میونسپل کونسلر، میونسپل چیئرمین، میئر، بلدیہ کے علاوہ علاقے کے منتخب سیاسی قائدین کو بھی اپنی نمائندگی پیش کریں۔ سیاست نے مسلمانوں سے خواہش کی کہ وہ قوم کے حق میں نوجوان نسل کے روشن مستقبل کے لیے چلائی جا رہی تحریک میں فوری شامل ہو جائیں اور نمائندگی کے بعد تصاویر سیاست اور مسلم امپاورمنٹ کو ای میل ایڈریس پر روانہ کریں۔ سیاست نے مسلمانوں پر زور دے کر کہا کہ تحفظات کو بغیر قانونی رکاوٹ حاصل کرنے کے لیے BC کمیشن کی سفارش ضروری ہے، اور بغیر BC کمیشن کی سفارش کے حکومت کی سفارش بھی بے اثر ثابت ہوگی اور عدالت میں تحفظات کو پھر چیلنج کیا جائے گا۔ تاہم اس مرتبہ پورے ہوش حواس سے نمائندگی کی ضرورت ہے، چونکہ اس موقع کے بعد دوبارہ 10 سال تک ایسا کوئی موقع آنے والا نہیں ہے اور BC کمیشن کی سفارش اور جلد از جلد 12% تحفظات پر عمل آوری کے لیے حکومت پر دباؤ ڈالا جائے، چونکہ تلنگانہ میں 12.5% مسلم آبادی ہے اور اس آبادی کا 85% حصہ کمزور طبقات اور پسماندگی کا شکار ہے۔ تحفظات نہ ہونے کے سبب مسلمانوں میں ترک تعلیم کا فیصد بڑھتا جا رہا ہے اور ملازمتوں میں حصہ داری نہ ہونے کے سبب مسلمان دن بدن پسماندگی اور سطح غربت سے نیچے کی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہیں۔ سیاست نے مسلمانوں کو تحفظات کی تاخیر کے خوف سے تحریک کا آغاز کیا ہے۔ نمائندگی کے بعد اس میل ID siyasat.muslimempowerment@gmail.com پر تصاویر مواد روانہ کریں۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے کہا کہ ریاست میں تھرمل پاور پلانٹس کے ذریعے اضافی برقی پیدا کی جانی چاہیے۔ ریاست میں ہائیڈرو پاور کی پیداوار کا کوئی امکان نہیں ہے کیونکہ ذخائر آب میں پانی دستیاب نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صارفین کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے محکمہ برقی کی جانب سے مارکیٹ سے بھی برقی خریدی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ نے آج MD جینکو ڈی پربھاکر کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ ناگرجنا ساگر اور سری سیلم ذخائر آب میں مزید برقی پیدا کرنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ انہوں نے عہدیداروں سے کہا کہ وہ زراعت کے شعبے کو مناسب برقی فراہم کریں۔ انہوں نے کہا کہ 24 گھنٹے برقی سربراہی کو گھریلو اور تجارتی مقاصد کے لیے برقرار رکھا جانا چاہیے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی دین بچاؤ دستور بچاؤ تحریک کو کامیاب بنانے کے لیے اور ملک کے موجودہ سنگین ملی مسائل پر غور و فکر کے لیے ایک اہم کل جماعتی اجلاس 6 سپٹمبر کو KBN آڈیٹوریم گلبرگہ میں زیر اہتمام مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ زیر سرپرستی ڈاکٹر الحاج سید شاہ خسرو حسینی سجادہ نشین بارگاہ حضرت خواجہ بندے نواز رحمۃ اللہ علیہ و رکن آل انڈیا مسلم پرسنل لاء اور زیر صدارت قائد علی جناب قمر الاسلام صدر مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ وزیر بلدی نظم و نسق صدر نشین حیدرآباد کرناٹک ریجن ڈیولپمنٹ بورڈ منعقد ہوا۔ جناب محمد اصغر نائب صدر مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ و صدر نشین KDU گلبرگہ نے اپنے کلیدی خطبے میں کہا کہ جب بھی مسلم پرسنل لاء میں مداخلت کی کوشش کی گئی آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے اس کو ناکام بنا دیا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم پرسنل لاء بورڈ نے ملک کے موجودہ حالات کے پیش نظر ایک اہم فیصلہ کیا ہے جس کی تمام مسلمان بھرپور تائید کریں گے۔ ملک میں نریندر مودی کے برسر اقتدار آنے کے ساتھ ہی ملک کے دستور کو تبدیل کرنے کی کوششیں شروع ہوئی اور RSS کے دیرینہ خواب ملک کو ہندو راشٹر میں تبدیل کرنے کی راہیں ہموار کی جانے لگی۔ پہلے عدالتوں سے اسلامی شریعت میں مداخلت کے خطرات لاحق تھے، لیکن اب دستور ہند کو ہی تبدیل کرنے کی کوششوں سے مسلمانوں کی مذہبی آزادی خطرے میں پڑ گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مسلم پرسنل لاء بورڈ کی دین بچاؤ دستور بچاؤ تحریک کو کامیاب بنانے کے لیے مسلکی اختلافات اور سیاسی وابستگی سے بلند ہو کر کلمے کی بنیاد پر اتحاد کا مظاہرہ کیا جانا چاہیے۔ حضرت ڈاکٹر سید شاہ خسرو حسینی سجادہ نشین بارگاہ حضرت خواجہ بندے نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تقریر میں اس بات پر مسرت کا اظہار کیا کہ دین بچاؤ دستور بچاؤ کی مسلم پرسنل لاء بورڈ کی تحریک پر تمام مسلک کے علماء و قائدین جمع ہوئے ہیں۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن نے دونوں شہر حیدرآباد و سکندرآباد کے اہم شاہراہوں پر مزید فٹ اوور بریجز تعمیر کرنے کی تجویز رکھتا ہے، جس کا مقصد پیدل راہروں کے علاوہ موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت میں سہولت فراہم کرنا ہے۔ اس تجویز پر جلد سے جلد عمل آوری کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ بلدیہ کے ذرائع کے بموجب مجوزہ فٹ اوور بریجز نیشنل پولیس اکیڈمی، شمشاباد بس اسٹاپ، IS سدن، سنتوش نگر، نہرو زوالوجیکل پارک، نس بہادرپورہ اور مفخم جا انجینئرنگ کالج بنجارہ ہلز میں قائم کیے جائیں گے۔ مذکورہ بالا 5 بریجز کی تعمیر پر تقریباً
4 करोड़ रुपए के खर्च का तखमीना लगाया गया है। कायद अपोजिशन मोहम्मद अली शब्बीर ने तेलंगाना में 12% मुस्लिम तहफुजात के हक में रोजनामा सियासत की जानिब से तहरीक के आगाज की मुकम्मल तायीद का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि मुसलमानों को 12% तहफुजात की फराहमी के सिलसिले में हुकूमत और कमीशन ऑफ इंक्वायरी से मौसर नुमाइंदगी वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने रोजनामा सियासत की जानिब से रियासत गिर सतह पर तहरीक के आगाज के फैसले को खुशाइन करार दिया और कहा कि कांग्रेस पार्टी इस तहरीक की मुकम्मल तायीद करेगी। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों के अलावा मजहबी, समाजी और रज़ाकाराना तंजीमों को इस तहरीक से जोड़ते हुए हुकूमत पर दबाव बनाने की ज़रूरत है। मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि इंतखाबात से कबल TRS सरबराह चंद्रशेखर राव ने बरसर इख्तिदार आने के अंदरून 4 माह 12% तहफुजात की फराहमी का ऐलान किया था। उन्होंने तमिलनाडु की तर्ज पर तेलंगाना असेंबली में कानून साजी की दलील पेश की थी, लेकिन हुकूमत के 16 माह गुजरने के बावजूद अभी तक इस सिलसिले में कोई पेशरफ्त नहीं की गई। नकली फेसबुक अकाउंट्स के जरिए सैकड़ों नौजवानों को धोखा देने वाली 2 लापता लड़कियों को मीरचौक पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। काजल सिंह और स्वाति दत्ता जो मीरचौक इलाके से लापता हो गई थी और पुलिस ने इस सिलसिले में गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज करके इनकी तलाश शुरू कर दी थी कि आज इनकी गिरफ्तारी पर हैरत अंगेज इंकशाफात रोबना हुए। डिप्टी कमिश्नर पुलिस साउथ जोन सत्यानारायण ने बताया कि काजल सिंह और स्वाति दत्ता की गुमशुदगी पर पुलिस की अदम कार्रवाई का इल्जाम आयद करते हुए रियासती इंसानी हुकूक कमीशन से शिकायत दर्ज करवाई गई थी, लेकिन पुलिस ने इनकी गुमशुदगी के पसपर्दा जराइम का पता लगा लिया। उन्होंने बताया कि गुमशुदा लड़कियों ने फेसबुक पर नकली IDs और अकाउंट्स के जरिए तकरीबन 100 नौजवानों को धोखा दिया है। पुलिस तहकीकात में यह हक़ाइक़ का इंकशाफ हुआ है। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार लड़कियां नकली अकाउंट्स में दूसरी खूबसूरत लड़कियों के तस्वीर का इस्तेमाल करके सैकड़ों सिम कार्ड बदलते हुए नौजवानों को धोखा दे रहे थे। सत्यानारायण ने बताया कि धोखेबाज लड़कियों के चुंगल में फंसने वाले 17 नौजवानों ने इस सिलसिले में शिकायत दर्ज करवाई है। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।